क्रिकेट वर्ल्ड कप में टीम पाकिस्तान आज अपना खाता खोलेगी। शाहीनों ने नीदरलैंड्स को तख्ता मश्क बनाने की तैयारी कर ली। हैदराबाद दक्कन के राजीव गांधी स्टेडियम में ग्रीन शर्ट्स की भरपूर प्रैक्टिस। टीम का 6 बैटर, 2 ऑलराउंडर और 3 फास्ट बॉलर्स के साथ मैदान में उतरने का इम्कान। कप्तान बाबर आजम का कहना है कि पाकिस्तान फेवरेट टीमों में शामिल है। भारत की विकेटें अच्छी हैं, जहां हाई स्कोरिंग मैचेस होंगे। इन 4 सालों में हमारा वनडे में जीतने का बेहतरीन रिकॉर्ड है। हमारा बॉलिंग अटैक दुनिया में बेहतरीन है। हमारी बैटिंग सिर्फ बाबर और रिजवान के गिर्द नहीं घूमती। पाकिस्तान टीम के डायरेक्टर मिकी आर्थर का बयान, कहा हमारे पास इमाम समेत बहुत से बासलाहियत बैटर्स हैं। साउथ शकील और फखर जमान भी क्वालिटी बैटर्स हैं। मिकी आर्थर ने उम्मीद जाहिर की है कि पाकिस्तान टीम भारत के मैच से कबल दोनों मैचेस जीतेगी। कहा हम अपने तरीके से खेलते हैं, जिसे पाकिस्तान वे कहते हैं। हम इसी तरीके से वर्ल्ड कप भी जीतेंगे। क्रिकेट वर्ल्ड कप का पहला मैच और नरेंद्र मोदी स्टेडियम में सन्नाटों का राज। मोदी सरकार ने पाक भारत मैच का कहकर जनता को चूना लगा दिया। मैच देखने के लिए आने वाले हैरान रह गए। मुफ्त खाने के पास पर भी शक का इजहार कर दिया। मुफ्त चाय की बीजेपी ऑफर भी नाकाम रही। 1,30,000 तमाशाइयों के गुंजाइश के स्टेडियम में खाली कुर्सियों ने मैच देखा। भारतीय शहरी क्रिकेट के फैन या सिर्फ अपनी टीम के मद्दाह? खाली स्टेडियम पर सवाल उठ गए। भारतीय बोर्ड के सेक्रेटरी जे शॉ ने अब मिनरल वाटर की बोतलें बांटने का फैसला कर लिया। भारतीय क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने भारत के मैचेस के अलावा बाकी मैचेस में तालिब इल्मों के लिए मुफ्त एंट्री का मुतालबा कर दिया। इससे पहले 3 सितंबर को पाकिस्तानी तमाशाइयों ने एशिया कप के मैच को यादगार बनाया था। अफगानिस्तान और बांग्लादेश के मैच में जिंदा दिलाने लाहौर ने इजाफी स्टेडियम हाउसफुल कर दिया था। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने जो कुछ किया उसमें किसी न किसी स्टेज पर कोई न कोई हमदर्दी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से रही। चाहे हमजा शहबाज की हुकूमत का खात्मा हो या चौधरी परवेज इलाही का रातों रात पलट जाना, सबसे बड़ी निशानी ये थी कि आइन की नई तशरीह हो गई। नून लीग के रहनुमा ख्वाजा आसिफ का बयान, कहा यह कहानी अक्टूबर 2021 में हुई, जब डीजी ISI की तैनाती पर झगड़ा शुरू हुआ। तब उनके आपस में इख्तलाफात शुरू हुए। चेयरमैन PTI जनरल फैज हमीद को तैनात करना चाहते थे। ये झगड़ा आहिस्ता आहिस्ता फैलता चला गया और अंजाम अदम एतमाद के वोट पर हुआ। उनका मजीद कहना था कि अदम एतमाद के बाद भी ये सिलसिला नहीं रुका। सदर आरिफ अलवी ने चेयरमैन PTI की मुलाकात कराई। चेयरमैन PTI ने जनरल बाजवा को कहा ताहयात एक्सटेंशन ले, बस मुझे इक्तदार में वापस ले आए। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में बिजली ₹1.71 फी यूनिट महंगी। इजाफा अगस्त की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। इत्तलाक अक्टूबर के बिलों में होगा। सार्फिन पर 31 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। इजाफे का इत्तलाक लाइफ लाइन और के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। पाकिस्तान से गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का इनखला शुरू। 30 अफगान खानदानों को लेकर 16 ट्रक तोरखम बॉर्डर पहुँच गए। 350 अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। इस्लामाबाद में माजला टाउन के करीब गैर कानूनी अफगान बस्ती गिरा दी गई। मुल्क भर की 5 बड़ी जेलों में FIA इमिग्रेशन काउंटर बनाने का फैसला। रिहाइश का सबूत न रखने वाले गैर मुल्कियों को जेल भेजा जाएगा। इमिग्रेशन हुकाम जेल से ही डिपोर्ट करने का फैसला करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में 3 लाख, बलूचिस्तान में 2.5 लाख अफगान बाशिंदे मौजूद होने का दावा। पाकिस्तान अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ नहीं बल्कि गैर कानूनी मुहाजिरीन के खिलाफ है। पाकिस्तान अफगान मुहाजिरीन समेत तमाम गैर कानूनी बाशिंदों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का 2 टोक बयान, कहा अफगान मुहाजिरीन से मुतालिक पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं। अफगान अबूरी हुकूमत के साथ बातचीत जारी रखेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा की पाकिस्तान मुखालिफ भारतीय प्रोपेगेंडे की भी मजम्मत, कहा भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द सरगर्मियों में मुलविस है। मेजबान मुल्क हमारी टीम को वर्ल्ड कप में तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। साजगार माहौल पैदा करना भारतीय हुकूमत की जिम्मेदारी है। भारत खेलों के साथ सियासत न मिलाए। पाकिस्तानियों को क्रिकेट वर्ल्ड कप देखने के लिए वीजे जारी किए जाएं। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान की तरक्की का विजन देंगे। गैर मुस्लिम पाकिस्तानी मीनारे पाकिस्तान पर नवाज शरीफ के साथ रोशन पाकिस्तान की तामीर का इयादा करेंगे। मरियम नवाज का लाहौर में नून लीग के अक़लियती विंग इजलास से खिताब, कहा अब मीनारे पाकिस्तान पर पाकिस्तान की मुआशी आज़ादी दिलाने का एक और तारीखी अहद करेंगे। मरियम नवाज ने यह भी कहा कि सानिया जड़ावाला में मुलविस तमाम अनासिर को सजा मिलनी चाहिए। मसीही बिरादरी को जिस तरह घरों से बाहर रहना पड़ा वो हम सब को लिए इंतहाई चाहिए। मसीही बिरादरी को जिस तरह घरों से बाहर रहना पड़ा वो सब हम सब के लिए इंतहाई काबिल अफसोस और बाइस शर्म है। शहबाज शरीफ की लाहौर और पंजाब ट्रेडर्स एसोसिएशन के अहदेदारों से मुलाकात, कहा नून लीग ने हमेशा सियासत पर रियासत को तरजीह दी।
نواز شریف معاشی مشکلات کے حل کا ایجنڈا دیں گے. پی ٹی آئی کے 3 سابق ارکان صوبائی اسمبلی نون لیگ میں شامل. سابق ایم پی اے میاں انتصار بھٹی، میاں حسن بھٹی اور نگہت انتصار اب نواز شریف کا استقبال کریں گے. چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ فیصلہ معطلی پر متفرق درخواست پر اعتراضات آئے. رجسٹرار آفس اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست آج سماعت کے لیے مقرر کر دی. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق آج اعتراضات کے ساتھ درخواست پر سماعت کریں گے. چیئرمین پی ٹی آئی نے اپیل میں ترمیم کر کے اسٹیٹ کو فریق بنانے کی بھی استدعا کر رکھی ہے. اگست 2023 میں حکومت نے 2218 ارب روپے قرض لیا. اسٹیٹ بینک کے مطابق رواں سال جولائی کے مقابلے اگست میں لیا گیا قرض 3.6% زائد ہے. ایک سال میں حکومت 14,394 ارب روپے قرض لے چکی. اگست 2023 کے اختتام پر حکومت کا مجموعی قرض 63,966 ارب روپے ہے. ایک سال میں حکومت کا قرض 29% بڑھا. یورپی اراکین پارلیمنٹ کا جی ایس پی پلس اسکیم کو مزید 4 سال توسیع دینے کا فیصلہ. نگراں وزیر تجارت گوہر اعجاز کہتے ہیں کہ ای یو اراکین پارلیمنٹ نے جی ایس پی اسکیم کی 2027 تک توسیع کا فیصلہ کیا ہے. پاکستان کے لیے موجودہ جی ایس پی پلس کی سہولت دسمبر 2023 میں ختم ہونی ہے. پاکستان میں یورپی یونین کی سفیر کی جی ایس پی پلس اسکیم میں توسیع پر وضاحت. کہا 2023 کے اختتام پر فیصلے کی بجائے پہلے ہی توسیع کی تجویز دے دی گئی ہے. توسیع کا تعلق پاکستان کی کارکردگی یا کسی اور رکن ملک سے نہیں. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مزید 2% کمی. برنٹ خام تیل کی قیمت $84 جبکہ WTI خام تیل کی قیمت $82 فی بیرل ہو گئی. دنیا کی سب سے بڑی تیل برآمد کرنے والی سعودی کمپنی ارامکو نے نومبر کے لیے خام تیل کی قیمت میں اضافہ کر دیا ہے. ماہرین کہتے ہیں ارامکو کی قیمتوں کا اثر ایران، کویت اور عراق کی تیل کی قیمتوں پر بھی آئے گا. کراچی کے علاقے سمن آباد میں راہ چلتی لڑکی کے ساتھ نازیبا حرکت کا ایک اور واقعہ. لڑکی کے ساتھ نازیبا حرکت کرنے والا نوجوان گرفتار. پہلے شہریوں نے نوجوان کو تشدد کا نشانہ بنا کر چھوڑ دیا تھا. گھوٹکی میں سکھر ملتان موٹر وے M5 سے کیمرے چلانے والی بیٹریاں، کیمرے اور 90 کلومیٹر تک تاریں بھی چوری کر لی گئی. بھارت نے 4 سال کے کورس کو 6 ماہ میں تبدیل کیا. ششی تھرور نے ویڈیو بنائی. چیف سیکرٹری گلگت بلتستان محی الدین وانی نے کورس کو شمالی علاقہ جات میں نقل کر لیا. گریجویٹس کا پہلا بیچ 4 ماہ میں کورس مکمل کر لے گا. محی الدین وانی جیو ڈیجیٹل کے پروگرام ٹاک شاک میں تعلیم کو عام کرنے کے نئے طریقہ کار کی تفصیلات منظر عام پر لے آئے. تبت میں ٹرانس ہمالیہ فورم کا اجلاس. نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی چینی وزیر خارجہ وانگ ای سے ملاقات. سی پیک سے وابستگی کا اعادہ کیا. ترجمان وزارت خارجہ کے مطابق جلیل عباس جیلانی نے پاک چین دو طرفہ تعلقات کی مثبت رفتار پر زور دیا. اسٹریٹجک رابطے بڑھانے کا عہد. نگراں وزیر خارجہ کی افغان ہم منصب سے بھی ملاقات. جلیل عباس جیلانی کا افغانستان سے دو طرفہ تعلقات مضبوط بنانے کا عزم. وزیر خارجہ نے علاقائی امن و استحکام کے لیے باہمی تعاون بڑھانے اور چیلنجز سے نمٹنے پر زور دیا. شام میں ملٹری اکیڈمی کی پاسنگ آؤٹ تقریب کے دوران ڈرون طیاروں سے حملہ. 11 خواتین اور 21 شہریوں سمیت 112 افراد مارے گئے. حمص شہر میں کیے گئے حملوں میں 250 اہلکار زخمی ہوئے. سرکاری میڈیا نے حملوں کا الزام دہشت گرد تنظیموں پر عائد کر دیا. شام میں 3 روزہ سوگ کا اعلان. ترکی کی شام کے کرد علاقے میں فضائی کارروائی. 11 افراد مارے گئے. آنکھیں کھولو، پرانا دور گزر گیا. روس کے صدر کی امریکہ کو وارننگ. کہا روس پر ایٹمی حملے کے لیے کہیں سے بھی ایک میزائل آیا تو جواب میں روس سارے دشمنوں کو ایک ساتھ تباہ کر دے گا. جوہری صلاحیت سے لیس ہو کر کروز میزائل کا کوئی مقابل نہیں ہے. اجلاس سے خطاب میں کہا کہ ہم سنتے ہیں کہ تمہیں یہ ضرور کرنا ہوگا. ہم تمہیں خبردار کر رہے ہیں. امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تم ہوتے کون ہو؟ تمہیں حق کیا پہنچتا ہے کہ کسی کو دھمکی دو؟ اغوا برائے تاوان کے قیدی نے جیل میں پینٹنگز بنا کر بہن کی شادی کرا دی. ماں کو عمرے پر بھیجنے کا بھی انتظام کر لیا. سینٹرل جیل کراچی میں قید اعجاز نے 23 پینٹنگز بنائی تھی. کچھ فن پارے آرٹس کاؤنسل میں بھی رکھے گئے تھے. 25 برس کی سزا کاٹنے والے اعجاز نے فن پاروں کی فروخت سے 13 لاکھ روپے کمائے. 10 لاکھ ماں اور 3 لاکھ بہن کو دے دیے. مصوری اپنانے کی بجائے اعجاز اغوا برائے تاوان کے دھندے میں کیسے پڑا؟ ہر شخص کے ذہن میں سوال. پاکستان کی پہلی خلاباز خاتون نمیرہ سلیم کے خلا میں روانگی کے لیے امریکہ میں ٹریننگ. کہا وہ پاکستان کی نمائندگی پر خوش ہیں. خلا میں پاکستان کا پرچم لے کر جا رہی ہیں. نمیرہ سلیم آج خلا کا سفر شروع کریں گی. نمیرہ سلیم 21 اپریل 2007 کو قطب شمالی، 10 جنوری 2008 کو قطب جنوبی میں پاکستان کا پرچم لہرا چکی ہیں. وہ یہ اعزاز حاصل کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون ہیں.
पाकिस्तानी कोहपेमा शहरोज काशिफ ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। शहरोज काशिफ 8000 मीटर से बुलंद 13 चोटियां सर करने वाले कम उम्र तरीन कोहपेमा बन गए। शहरोज काशिफ ने ये संगे मील चीन में चोइयों को सर करके अबूर किया। 8188 मीटर बुलंद ये चोटी दुनिया की छठी बुलंद चोटी है। शहरोज काशिफ ये चोटी सर करने वाले कम उम्र तरीन पाकिस्तानी हैं। शहरोज काशिफ आलमी रिकॉर्ड से एक चोटी की दूरी पर हैं। पाकिस्तान 12 साल बाद वर्ल्ड कप को क्वालिफाई